सिक्योरिटी फोर्सेस का औरंगजेई में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, भारतीय हिमायत याफ्ता 19 दहशतगर्द हलाक। ISPR के मुताबिक कार्रवाई के दौरान लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक, मेजर तैयब राहत और नौजवान भी शहीद। शोहदा में नायब सूबेदार आजम गुल, नायक अदील हुसैन, नायक गुल अमीर, लांस नायक शेर खान, लांस नायक तालिश फराज, लांस नायक इरशाद हुसैन, सिपाही तुफैल खान, आकिब अली और मोहम्मद जाहिद शामिल। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन 7 और 8 अक्टूबर की दरमियानी रात किया। पाक फौज का क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। भारतीय सरपरस्ती में चलने वाली दहशतगर्दी के खात्मे तक ऑपरेशन यूं ही जारी रहेगा। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का 19 दहशतगर्दों को जहन्नुम फासिल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। सदर और वज़ीर आज़म की शोहदा के लिए दुआए मग़फ़िरत और लवाहिकीन के लिए सब्र व इस्तक़ामत की दुआ। लेफ्टिनेंट कर्नल जुनैद तारिक, मेजर तैयब राहत और पाक फ़ौज के जुर्रतमंद सिपाहियों की शहादत पर इज़हार अफसोस। कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस के निडर सिपोतों की कुर्बानियाँ हरगिज़ रायगा नहीं जाएंगी। भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों के मज़मूम अज़ाइम को खाक में मिला देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का भी शोहदा के अहले खाना से दिली ताज़ियत और यकजहती का इजहार। कहा, दहशतगर्दों के खात्मे के लिए जारी ऑपरेशन में सिक्योरिटी फोर्सेस की गैर मुतज़लज़ल हिमायत जारी रहेगी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी औरंगजेई ऑपरेशन में शहीद होने वाले अफसरान और जवानों को खिराज अकीदत पेश किया। इत्तेहादियों में तनाव खत्म करने के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ भी मुतहरिक। वज़ीर आज़म ने पीपल्स पार्टी और नून लीग में सीज़ फायर के लिए सीनियर रहनुमाओं को तलब कर लिया। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म को कौमी असम्बली में पीपल्स पार्टी के वॉकआउट से मुतालिक आगाह किया जाएगा। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा वज़ीर आज़म को पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात से भी आगाह करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे और सदर मुमलिकत का पैगाम पहुँचाएंगे। सदर जरदारी ने गुज़िश्ता रोज़ 1-on-1 मुलाकात में मोहसिन नकवी को सिंध और पंजाब में जारी तनाव कम करने का टास्क दिया था। सदर आसिफ अली जरदारी की पीपल्स पार्टी रहनुमाओं को भी मोहतात गुफ्तगू करने की हिदायत। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात दिसंबर के आखिरी हफ्ते में होंगे। इलेक्शन कमीशन ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन का कल से पंजाब भर में हल्का बंदियों का काम शुरू करने का हुक्म। हल्का बंदियां 2 माह में मुकम्मल की जाएगी। पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2022 के तहत करवाए जाएंगे। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान दिफाई ताउन ने नई बुलंदियों को छू लिया। अमरीका ने पाकिस्तान को जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम की फ़रोख्त के आलमी प्रोग्राम में शामिल कर लिया। F-16 तैयारों की अपग्रेडेशन की राह भी हमवार। अमरीका की दिफाई कंपनी रेथ्यून पाकिस्तान को फ़ज़ा से फ़ज़ा में मार करने वाले जदीद तरीन मिसाइल फ़रोख्त करने के लिए अपने मुआहदे में तरमीम करेगी। मुआहदा 2030 तक मुकम्मल किया जाएगा। इस दौरान मिसाइलों की पैदावार और तरसील जारी रहेगी। अमरीकी वज़ारत दिफा ने रेथ्यून को पहले से किए गए मुआहदे में तरमीम की मंजूरी दे दी है। भारत की बैनुल-अक़वामी दहशतगर्दी एक मरतबा फिर बेनकाब। कनाडा में सिख रहनुमा हरदीप सिंह निज्जर के कत्ल में बदनाम ज़माना भारतीय खुफिया एजेंसी रा का बराह रास्त ताल्लुक सामने आ गया। अमरीकी महकमा इंसाफ ने नाकाबिल तरदीद सबूत न्यूयॉर्क में अदालत में पेश कर दिए। हरदीप सिंह निज्जर कत्ल केस में गिरफ्तार निखिल गुप्ता के खिलाफ अमरीका में कत्ल की साजिश और दीगर मुजरिमाना सरगर्मियों का इल्ज़ाम है। हरदीप सिंह निज्जर कत्ल की वीडियो सबसे पहले निखिल गुप्ता को भेजी गई। अमरीकी महकमा इंसाफ के मुताबिक निखिल गुप्ता असलहा और मुनशियात की स्मगलिंग में मुलव्विस थे। इसराइल का गजा के लिए इमदाद ले जाने वाले एक और फ्रीडम फ्लोटिला पर हमला, 3 बहरी जहाज़ों पर कब्जा कर लिया। फ्लोटिला मुंतज़मीन के मुताबिक इमदादी जहाज़ों पर गजा से 120 नॉटिकल मील के फासले पर हमला किया गया। इसराइली फ़ौज ने कब्जे में लिए गए बहरी जहाज़ों से लाइव नशरियात भी मुनक़ता कर दी। चंद रोज़ कबल भी इसराइली ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला पर हमला करके 500 से ज़ायद अफराद को हिरासत में लिया था।
حماس نے اسرائیلی قیدیوں کو رہائی کو فوجی انخلا کے مراحل سے مشروط کر دیا۔ غزہ منصوبے پر شرم الشیخ میں مذاکرات آج بھی جاری رہیں گے۔ مذاکرات میں قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی اور امریکی ثالث بھی شامل ہوں گے۔ ترک انٹیلیجنس چیف ابراہیم قالن کی قیادت میں ترکیہ کا وفد بھی مذاکرات میں شامل ہوگا۔ حماس رہنما خلیل الحیا نے کہا کہ ڈیل پر تیار ہے لیکن جنگ کے مکمل خاتمے کی ضمانت درکار ہے۔ دوسری جانب غزہ پر اسرائیل کی وحشیانہ بمباری کا سلسلہ جاری۔ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 40 فلسطینی شہید اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ غزہ سے متعلق مذاکرات نازک مرحلے میں داخل، امن منصوبے پر عمل درآمد کے لیے پیشرفت کا موقع موجود ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی کینیڈین وزیر اعظم مارک کارنی سے ملاقات کے بعد گفتگو، کہا امریکی ٹیم بھی مذاکرات کا حصہ بننے کے لیے مصر روانہ ہو گئی۔ قطری وزیر اعظم بھی مذاکرات میں شریک ہوں گے۔ قطری وزیر اعظم کی امریکی ایلچی اسٹیو وٹکوف اور ٹرمپ کے داماد جیریڈ کشنر سے ملاقات بھی متوقع ہے۔ 8 اکتوبر 2005 کے قیامت خیز زلزلے کو 20 برس بیت گئے۔ آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں شہداء کی یاد میں مرکزی تقریب 8:52 پر سائرن بجا کر خاموشی اختیار کی گئی۔ شہداء کی یادگار پر پھولوں کی چادر چڑھائی گئی۔ پولیس کے چاق و چوبند دستے اور ریسکیو 1122 کے عملے نے سلامی پیش کی۔ تقریب میں وزراء اور حکومتی نمائندوں کی شرکت۔ میرپور، سدنوتی اور بھمبر میں بھی دعائیہ تقریبات۔ صدر ٹرمپ اور ایلنوائے کے ریاستی انتظامیہ آمنے سامنے۔ ریاستی مخالفت کے باوجود ٹرمپ انتظامیہ نے نیشنل گارڈ ایلنوائے بھیج دیے۔ ٹیکساس سے آئے اہلکار غیر قانونی مقیم افراد کے خلاف کریک ڈاؤن میں حصہ لیں گے۔ صدر ٹرمپ کا دعویٰ ہے کہ ریاست ایلنوائے کی صورتحال افغانستان سے بھی بدتر ہے۔ ایکواڈور کے صدر نوبوا پر قاتلانہ حملہ، 500 سے زائد مظاہرین کا صدر کی گاڑی پر گھیراؤ کے بعد پتھراؤ، فائرنگ بھی کی گئی۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق حملے میں ایکواڈور کے صدر محفوظ رہے۔ پولیس نے قاتلانہ حملے میں ملوث 5 ملزمان کو حراست میں لے لیا۔ میانمار میں مذہبی تہوار کے دوران پیراگلائیڈر سے بم حملہ، بچوں سمیت 40 افراد ہلاک، 80 سے زائد زخمی ہو گئے۔ بی بی سی کے مطابق سینکڑوں افراد تہوار کی تقریب میں شریک تھے۔ اس دوران موٹرائزڈ پیراگلائیڈر نے 2 بم گرا دیے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے حملہ جنگی جرم قرار دیا۔ عالمی برادری سے فوری مداخلت کا مطالبہ۔ بھارتی ریاست ہماچل پردیش میں بس لینڈ سلائیڈنگ کی زد میں آ کر تباہ، 18 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ ریسکیو ٹیمز موقع پر موجود، امدادی کارروائیاں جاری، زخمیوں کو قریبی اسپتال منتقل کر دیا۔ جاپان کے شہر نوماتا میں جنگلی ریچھ سپر مارکیٹ میں گھس آیا۔ ریچھ کے حملے میں 2 بزرگ شہری زخمی۔ ریچھ نے سٹور کے شیشے توڑ دیے، پھلوں کے سیکشن میں موجود چیزوں کو بھی نقصان پہنچایا۔ قریبی علاقے سے ایک شخص کی لاش بھی برآمد ہوئی ہے۔ سابق کپتان بابر اعظم اور محمد رضوان کے لیے T20 کے دروازے بدستور بند۔ جنوبی افریقہ کے خلاف T20 سیریز کی قیادت سلمان علی آغا ہی کریں گے۔ سلیکشن کمیٹی کا سلمان علی آغا پر مکمل اعتماد۔ جنوبی افریقہ کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے ممکنہ کھلاڑیوں کے نام جلد سامنے آ جائیں گے۔ اور پاکستان کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے جنوبی افریقہ کرکٹ ٹیم کا پہلا گروپ لاہور پہنچ گیا۔ کیکسو بربادہ، ویان ملڈر، زبیر حمزہ، ڈیوڈ بیننگم، کاربن باسٹ، دیگر کھلاڑیوں اور سپورٹنگ سٹاف شامل ہیں۔ ٹیسٹ ٹیم کا دوسرا گروپ آج لاہور پہنچے گا۔ پاکستان اور جنوبی افریقہ میں پہلا ٹیسٹ 12 اکتوبر سے لاہور میں کھیلا جائے گا۔